बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि चंद घंटों में ड्रॉप सीन हो गया। ड्रॉप सीन का मतलब क्या है कि इसमें किसको नाकामी हुई है और कामयाबी किसकी हुई है, और उसके बाद मार्केट में ऐसी क्या चीज़ें थी जो एक पूरे नेक्सस क्रिएट करके एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन ये सारे के सारे नालायक समझते नहीं हैं। क्या नहीं समझते? एक कि स्ट्रेटजीज़ बहुत पुरानी इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे कौम आगाह भी हो चुकी है और कौम उससे आगे निकल चुकी है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जितने ये एक्सपर्ट हैं जो अपनी तरफ से बनने की कोशिश करते हैं, इनका काउंटर करने के लिए अगर ये स्टूडेंट्स हैं तो वो प्रोफेसर्स हैं जिनके साथ ये सारा कुछ कर रहे हैं। तो मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि इस वक्त सूरत हाल बहुत कुछ दाव के ऊपर लगा हुआ। वजह क्या है? वजह यह है कि जो 17 जुलाई को इलेक्शन होना है, अगर उस इलेक्शन के अंदर नून लीग को शिकस्त हो गई तो उस शिकस्त के बाद उनका खेल ख़त्म हो जाएगा। और आपने आइंदा जितने भी 13-14 दिन रह गए हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट दिन हैं। अगर नून लीग को, जिस तरह मैंने आपको बताया कि सर्वे हो चुके हैं और सर्वेस के अंदर रिपोर्ट ये है कि ये इलेक्शन हार जाएंगे और सर्वेस तहरीक इंसाफ के हक़ में है। जब अभी ये तसल्ली कर रहे हैं, इन्होंने धमकियाँ लगाई हैं। बहुत सारे लोगों ने जियो न्यूज़ की स्क्रीन के ऊपर बैठ के भट्टी साहब ने ये कहा है कि उन इलाकों के DPOs को कहा गया है कि अगर नून लीग सीट हारी तो इसका मतलब ये होगा कि आपको बलूचिस्तान भेज दिया जाएगा। PP 158 का हल्का है। हालांकि जब इलेक्शन शुरू हो चुका होता है तो वहाँ पे कोई तरक्याती फंड्स नहीं जा सकते, कोई स्कीम शुरू नहीं हो सकती। यही बात हमजा शहबाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के सामने कही, लेकिन उसके बावजूद इस वक्त वहाँ पे तरक्याती काम हो रहे हैं, लोगों को राम राम करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मैंने एक सिनेरियो आपको बताया कि इनका कितना कुछ स्टेक के ऊपर लगा हुआ है या ये कितने परेशान हैं कि किसी ना किसी तरीके से, और अगर इन्हें लगा किसी मोमेंट पे जाके कि नहीं बात नहीं बन रही, जो मर्जी कर लें, लोग वोट नहीं दे रहे, जो कि लोग नहीं देंगे, तो ये कोई बहुत ख़तरनाक फैसला भी ले सकते हैं और 17 जुलाई से पहले ही बात बन सकती है। अब आ जाते हैं ड्रॉप सीन वाले मामले की तरफ। अब उससे पहले ये मीडिया को साथ मिला के अपनी तरफ से खान साहब के जलसों जुलूसों को छुपाना भी चाहते हैं, लोगों के पास कम से कम बात पहुंचे। दूसरे नंबर के ऊपर चल के उनके खिलाफ बहुत नेगेटिव मुहिम चलाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे रात को मैंने खुद आपको बताया था कि जो चैनल्स हैं उन्होंने खान साहब की स्पीच म्यूट की, बड़े जलसे की म्यूट की, कॉर्नर मीटिंग मरियम नवाज का दिखाते रहे। क्यों? इसलिए कि वहां से एड्स आने हैं, इसलिए कि वहां पे गवर्नमेंट का पैसा आना होता है। फिर उसके बाद देखिए, आज मैंने ट्विटर के ऊपर भी लिखा कि दी न्यूज़ अखबार आप खोलेंगे, पहले सफ़े के ऊपर सारी जो खबरें हैं वो इमरान खान के खिलाफ हैं, और मरियम बीबी की जो कॉर्नर मीटिंग है, जो जलसी है, उसको पहले सफ़े के ऊपर जगह मिली है। और तहरीक इंसाफ का जो मुल्क गिर एहतजाज है उसको दी न्यूज़ के पहले सफ़े के ऊपर जगह नहीं मिल सकी, जिसको आप सहाफ़ती बददियानती ही कह सकते हैं कि कम से कम मेरिट के ऊपर खबर तो ट्रीट करो। अब ये देखो कि क्या आपके ना बताने से लोगों को इल्म नहीं है? वो ज़माना गुजर गया जब सिर्फ अखबार होता था और आप माइंड मेकिंग करते थे, परसेप्शन बिल्डिंग करते थे। अब आपसे पहले रात को मैंने आपको बताया कि 1.5 लाख लोग ARY को देख रहे थे और 14,000 लोग, जिसमें मियां नवाज शरीफ भी शामिल थे क्योंकि मरियम बीबी ने उनकी तस्वीर शेयर की हुई थी, तो उन 14,000 लोगों में एक नवाज शरीफ भी थे जो मरियम बीबी को जियो न्यूज़ के ऊपर लाइव देख रहे थे। अब उसके बाद ये वो जो मैं नेक्सस की बात कर रहा हूँ, बुशरा बीबी की ऑडियो मार्केट में फेंकी गई। मैंने आपको आज सुबह बता दिया था कि खुफिया हाथों की कार्रवाई है, और मैंने आपको ये भी बता दिया था कि जनाब ये जहाँ तक डॉक्टर सलान से मैंने उनकी आवाज़ सुनी हुई है, ये उनकी आवाज़ नहीं है। और जिस तरह से बुशरा बीबी को प्रिटेंड किया जा रहा है जैसे को बड़ी वो इस किस्म की खातून हैं जो हर वक्त मीडिया को हैंडल करती हैं और उनको बहुत, हालांकि वो घरेलू खातून है, तो उस सारी सूरत हाल के दौरान जो है जनाब अली इन्होंने अपनी तरफ से प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की, और इस प्रोपेगेंडे की कोशिश के अंदर जियो न्यूज़ और जो दीगर इदारे हैं वो इनके साथ मिले हुए थे। अब ज़रा तहरीक इंसाफ वाले भी वो सियाने हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये ऑडियोज़ वीडियोज़ का जो धंधा करने वाले लोग हैं ये भी बच्चे हैं उनके सामने। आपको कुछ रोज़ पहले पता है मैंने आपको खबर दी थी कि हुकूमत दोबारा से एक स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल एक्टिव कर रही है। ये वही मीडिया सेल है जो पहले मरियम नवाज के पहले नवाज शरीफ के दौर में मरियम नवाज हेड करती थी, पहले मानती नहीं थी, फिर बाद में मान गई जी हाँ मीडिया सेल था। और इन सब को तनख्वाहें सरकार के खाते से जाती हैं, आपके मेरे टैक्स में से जाती हैं,
اور یہ پراپوگنڈا کس کے خلاف کرتے ہیں؟ یہ حکومت کے حق میں بولتے ہیں اور حکومت کے مخالفین کے اوپر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن تحریک انصاف نے بڑی مہارت کے ساتھ چند گھنٹوں کے اندر ان کو ناکام بنا دیا ہے. اب جھوٹ ہے وہ جتنا مرضی پھیلاتے رہیں, چینل چونکہ ان کے کنٹرول میں ہے, میڈیا ان کے کنٹرول میں ہے, وہ کرنا بے شک کرتے رہے, لیکن لوگوں کو کم از کم پتہ چل گیا کہ یہ سارے کا سارا فیبریکیٹڈ ہے. اب لوگوں نے کیا کیا, ایک ندیم ملک کو جو سما کے اینکر ہیں, یہ اس وقت ہم نیوز کے اوپر تھے, تو ان کو ایک انٹرویو دیا تھا, اور انٹرویو بشرا بی بی کا گورنمنٹ کے بالکل شروع کے دنوں کا. اگر آپ وہ انٹرویو جا کے سنیں تو اس انٹرویو کے اندر بشرا بی بی کا لہجہ, ان کی آواز آپ کو معلوم ہو جائے گی. یعنی کہ اس آڈیو کے اندر وہ ملک کہہ رہی ہیں, یعنی آپ پنجابی کے اندر ہم عام طور پہ جب اردو زبان کا لفظ ملک ہے تو ہم اس کو جب بول رہے ہوتے ہیں تو پنجابی میں ان کے اندر ملک. اب اس آڈیو کے اندر وہ ملک کہتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اب وہ بشرا بی بی پڑھی لکھی خاتون ہیں, اگر ان کی آپ وہ آڈیو سنیں گے تو وہ بالکل پورے اس کا تلفظ ادا کرتے ہوئے ملک کہتی ہیں, جو ایک بالکل اس کا صحیح ادائیگی ہے. تو آپ کو یہاں سے بہت سارے جھوٹ مل جائیں گے. پھر ڈاکٹر ارسلان خالد کی اگر آپ جو وزیر اعظم کے ساتھ انٹریکشنز ہوتے رہے ہیں سوشل میڈیا کے دوستوں کی, اگر آپ ڈاکٹر ارسلان کی آڈیو سنیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سارے کا سارا جھوٹ ہے. اب اس ساری سچویشن کے دوران مریم نواز جو ہیں وہ اپنے بڑوں کو کسی بھی موقع کے اوپر پھنسانے سے باز نہیں آتی, اور وہ بھرپور کوشش کرتے ہیں, جس کے ان کے بارے میں خان صاحب نے کہا تھا یہ بنیادی طور پہ تحریک انصاف کا ایسٹ ہے. یہ کوئی نہ کوئی ایسی کوشش ضرور کرتی ہیں جہاں پہ یہ کوئی ایسا بلنڈر کرتی ہیں جس پہ تحریک انصاف کو ریلیف تھوڑا سا ملتا ہے, اور شہباز شریف یا ان کی جو حکومت ہے ان کو ایک بار پھر پھنسنے کا موقع مل جاتا ہے. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں رات کو انہوں نے کیا کیا کہ وہ اس حوالے سے جب مریم بی بی جلسے سے خطاب کر رہی تھی تو مائک بند ہو گیا. اب انہوں نے پوچھا مائک کیوں بند ہوا ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ ایک بندے کو کرنٹ لگ گیا. اب مریم بی بی نے یہ نہیں پوچھا کہ آیا اس بیچارے کی جان بچ گئی ہے, آیا وہ زندہ ہے, نہیں. مریم بی بی نے کہا مائک تو چلاؤ, میری سپیچ تو نہ رکے. جناب یہ صورتحال ان کی ہے. پھر میں آپ کو ایک اور اس حوالے سے بڑی خبر دے دیتا ہوں کہ اس ساری صورتحال سے ہٹ کے سپریم کورٹ 5 جولائی کو یعنی آج سے 2 روز کے بعد ایک بڑے کیس کی سماعت کرنے جا رہی ہے. اب وہ بڑا کیس کون سا؟ جن سیٹوں کے اوپر 17 جولائی کو الیکشن ہے, جو ڈی سیٹڈ لوگ ہیں, جو منحرف ارکان ہیں, انہوں نے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے خلاف جس میں ان کو ڈی سیٹ کیا گیا ہے اس کے خلاف اپیل دائر کی ہوئی ہے. اب 5 جولائی کو سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ جو ہے ان منحرف ارکان کی بات سننے جا رہا ہے, جو ظاہری بات ہے سپریم کورٹ خود کہہ چکی ہے کہ منحرف ارکان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا. دوسرے نمبر کے اوپر اگر انہوں نے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے اور اپنی پارٹی کے ساتھ بے وفائی کی ہے تو اس میں پھر ظاہری بات ہے آپ کو ڈی سیٹ ہونا پڑے گا, اور ایک بار ڈی سیٹ ہونا یا لائف ٹائم, وہ تو ایک بار ہو گیا, یہ اللہ کا شکر ادا کرنے ہمیشہ کے لیے نہیں ہوا. اب آ جاتے ہیں اس خبر کے اوپر کہ سودے طے ہونے والی بات. آپ نے بجٹ کے اندر سنا کہ جناب سولر پینلز کے اوپر گورنمنٹ خاص ٹیکس ختم کر رہی ہے. پھر خبریں ایسی آئیں کہ جب ترکی کے دورے کے اوپر گئے ہوئے تھے شہباز شریف تو سلمان شہباز کو انہوں نے وہاں سے بلایا, اور خبریں یہ تھی کہ سلمان شہباز کسی کمپنی کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں جو سولر کو دیکھتی ہے. تو ایک جانب ہمیں یہ تاثر دیا جائے گا کہ دیکھیں ہم نے قوم کے لیے سولر پینلز کے اوپر ٹیکس چھوٹ دیا ہے, اور دوسری جانب سے دونوں ہاتھوں سے پیسے کمائے جائیں گے. اب جب پچھلی ان کی حکومت آئی تھی تب بھی یہی کھیل کھیلا گیا تھا. اب آپ اندازہ یہ کریں کہ سولر پینلز پاکستان امپورٹ کرے گا, لیکن اگر پاکستان کے لیے اتنا ہی ضروری ہے, اور جو کہ ضروری ہے میں خود بھی سمجھتا ہوں, تو ایسے میں جو اس کی مینوفیکچرنگ کی ٹیکنالوجی ہے وہ پاکستان میں کیوں نہیں منگوائی جا رہی, اس کو پاکستان میں ٹرانسفر کیوں نہیں کیا جا رہا, یا اس کے اوپر کام کیوں نہیں ہو رہا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو کمیشنز بنانے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو پیسہ بنانا ہے. اگر یہاں پہ ہوگا تو پھر تو لوگوں کو سستا ملے گا, پھر آپ کہاں سے پیسہ بنائیں گے؟ دوسری جانب خان صاحب نے جی شکریہ ادا کیا پنڈی اسلام آباد کا کہ انہوں نے کہا جی اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگ نکلے ہیں, لیکن ماشاءاللہ کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے, مجبوری ہے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں یا وہ حقائق کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. غریدہ فاروقی کے مطابق جی پریڈ گراؤنڈ جلسے میں 10 سے 15 ہزار بندہ موجود تھا, جس میں سے 10 سے 15% اسلام آباد کے مقامی لوگ تھے, اور 85 سے 80-90% لوگ کے پی کے سے لائے گئے تھے. اب ان کا جھوٹ کا اندازہ لگائیں, یہ 10 سے 15 ہزار کہہ رہی ہیں, 12 ہزار, اور رانا ثناء اللہ رات کو کہہ رہے ہیں صرف 1200 لوگوں نے شرکت کی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.